नाज़रीन, गुज़िश्ता कुछ दिनों से हम टीवी चैनल्स पर देख रहे हैं कि यूरोप जाने वाली एक कश्ती समुंदर बुर्द हो गई और उसमें कई अफराद जान की बाजी हार गए हैं। आज मैं आपको कुछ ऐसे वाक़यात सुनाने लगा हूं जिन लोगों से मैं मिला और उनके तासुरात जाने। ये वाक़यात सुनाने का मकसद सिर्फ ये है कि आप ये जान लें कि क्या बीतती है उन लोगों पर जो डंकी लगाकर जाते हैं और उनके अहले खाना जो पाकिस्तान में होते हैं वो उनके बारे में क्या सोचते हैं। नाज़रीन, एक माँ से मेरी बात हुई। उनका कहना था मेरे बड़े बेटे का नाम सैफुल्ला था, दिहाड़ी करता था, घर वालों का एहसास करता था, कहता था बाहर जाकर कमाऊंगा, हालात ठीक हो जाएंगे, बहनों की शादी करेंगे। 4 दिन फोन आता रहा, फिर फोन आना बंद हो गया। इटली में कश्ती हादसे में मारे जाने वाले गैर कानूनी तारकीन वतन में शामिल पाकिस्तानी शहरी सैफुल्ला की वालदा कहती हैं कि वो कहता था अम्मी हमारे हालात अच्छे हो जाएंगे, बहनों को पढ़ाएंगे, फिर शादी कर देंगे, मैं अगले मुल्क जाऊंगा और बहुत पैसा कमाऊंगा। उनका कहना था जाने से पहले सैफुल्ला दिहाड़ी पर मजदूरी करता था, जो पैसा हो घर लाता था, तंग नहीं करता था। पहले भी गया था, 25 दिन बाद पकड़ा गया तो वापस आ गया, फिर उसका वीजा नहीं लगा, उसके दोस्तों का लग गया था। कहता था अब वीजा नहीं लगाना, फोन आया तो कहता डंकी अच्छी जा रही है, 10 दिन में पहुंच जाऊंगा। सैफ की वालदा बताती हैं कि इस सफर में सैफुल्ला पैदल भी चला, थोड़ा गाड़ी में भी सफर किया, घर वालों से राब्ते में रहता था। फिर बताया मेरा जूता टूट गया, थक जाता था तो मोबाइल पर फोन करता था। वैसे कहता था मैं खुश हूं, खाना मिल जाता है, लेकिन मां तो मां है, समझ जाती है। सैफुल्ला की जानिब से भेजी जाने वाली आखिरी वीडियो को याद करते हुए वो कहती हैं फिर एक जगह से मूवी भेजी जहां जंगल में उसके पास टमाटर और हरी मिर्चें पड़ी थीं। पता लग गया कि खाने को सिर्फ यही है। बोला कुछ नहीं, बस 2 उंगलियां दिखाई। उसके चौथे दिन फोन आ गया कि सैफ जिंदगी की बाजी हार गया है। सैफ को याद करते हुए बार बार अश्क बार होते हुए उनका कहता था अम्मी घबराना नहीं, आपकी मजबूरी खत्म हो जाएगी, आपका इलाज करवाएंगे, आप ठीक हो जाएंगी। बेटे को रुखसत करने के लम्हात याद करते हुए वो कहती हैं लड़कों ने मशवरा किया और मंसूबा बना लिया, मुझसे किसी किस्म का मशवरा मेरे बेटे ने नहीं किया। उसने कहा कुछ कपड़े रख दो, मुझे समझ नहीं आया कैसे मैं इसकी बात मानती चली गई। वो कहती हैं मेरे बेटे ने मुझे बताया नहीं था, जब पहली डंकी से लौटा कहने लगा गाड़ी का टायर पंक्चर हुआ तो वापस आना पड़ा, मुझे पता नहीं था, मुझे इन बातों का इल्म नहीं है, हमें इन मुल्कों के नामों का भी नहीं पता जिन मुल्कों के नामों का जिक्र उनका बेटा सैफ किया करता था। आखिरी बार मुझे कहकर गया या तो मैं कारों में मिलूंगा या अखबारों में मिलूंगा। वो कहती हैं कहता था सब यार दोस्त चले गए हैं, मैं भी चला जाऊंगा। अपने बेटे को खोने के बाद वो कहती हैं कि वो सबको ऐसे सफर का खतरा मोल लेने से मना करती हैं। उनका वो वाहिद असासा था जो अब इस दुनिया में नहीं रहा। उनका कहना है मुझसे कोई पूछे तो मैं कहूंगी कभी ना जाओ, यहीं भूखे रहो पाकिस्तान में ही, मैं तो उसके शौक में अपना बेटा गंवा बैठी हूं, मेरा बेटा चला गया। 21 साला सैफ और उसके वालिद का इस मौके पर कहना था कि रास्ता तो खतरनाक था, लेकिन भाई बहन की खातिर कहता था डंकी लगानी है, महंगाई बढ़ती जा रही है, गुजारा करना मुश्किल है। नाज़रीन, ये सिर्फ एक वाकया नहीं है, मैं आपको अपनी ज़ाती ज़िंदगी के हवाले से 1-2 वाकयात बताता हूँ। मैं एक इलाके में काम करता था, एक मीडिया ऑर्गेनाइजेशन के अंदर हमारे सामने एक केस आया। उस केस के हवाले से जब तफसीलात इकट्ठी की गई तो यह मालूम हुआ कि एक एजेंट ने 2 भाइयों को डंकी के जरिए बाहर भेजने के लिए रकम वसूल की। वो उनको पाकिस्तान एक गैर कानूनी रास्ते से ले गया और एक इंतहाई सर्द मकाम पर, जहां पर इंतहाई ज्यादा बर्फबारी हो रही थी, जब वहां पहुंचा तो वहां से आगे जाना मुमकिन ना था। वो दोनों भाइयों को यह समझकर वहां छोड़कर लौट आया कि वो दोनों तो मर जाएंगे, मुझसे पैसों का हिसाब कोई नहीं मांगेगा। लेकिन अल्लाह की कुदरत, और जो कहते हैं कि जिसे अल्लाह रखे उसे कौन चखे, वो दोनों भाई बच गए
اور وہ واپس لوٹ آئے. ان کو وہاں کی گورنمنٹ نے ریسکیو کیا. وہ یہاں سے جب گئے تھے تو وہ صحت مند شخص تھے. وہ دونوں ہٹے کٹے تھے, ان کے تمام اعضاء کام کرتے تھے. لیکن جب وہ پاکستان واپس آئے تو دونوں بھائیوں کے دونوں ہاتھ اور دونوں پاؤں کٹے ہوئے تھے, کیونکہ وہ ایجنٹ جو چند لاکھ روپوں کے لیے انہیں جس علاقے میں چھوڑ کر آیا تھا, وہاں پر اس سردی کی وجہ سے ان کے جسمانی اعضاء کام کرنا چھوڑ گئے تھے, اور ان کی زندگی کو بچانے کا واحد راستہ صرف ان کے بازو اور ٹانگیں کاٹنا ہی تھا. اور اس طرح کے بے شمار واقعات ہیں. ایک اور واقعہ اس طرح مجھے یاد آتا ہے, میرے اپنے جاننے والوں میں سے, بڑے قریبی لوگوں میں سے ایک شخص لیبیا گیا, وہاں پہ خانہ جنگی تھی, وہاں سے اس نے فیصلہ کیا کہ ہم اٹلی چلے جاتے ہیں. اب وہ بتاتا ہے کہ 3 کشتیاں انہوں نے لی اور تینوں کشتیاں چھوٹے سائز کی تھیں, اور جس شخص نے ان کو کشتیاں فروخت کی اس نے کسی قسم کا کوئی ملاح ان کے ساتھ نہیں بھیجا, کوئی بھی ایسا انسٹرکٹر نہیں بھیجا جو ان کشتیوں کو چلا سکے. اس نے چھوٹی سی ایک کلاس دی کہ کیسے اس کشتی کو چلانا ہے, اور سمندر کی لہروں کے حوالے کر دیا اور بتا دیا کہ اس طرح اپنے سمت کا تعین کرنا ہے. وہ بتاتا ہے کہ ہم 3 کشتیوں میں اسی طرح سمندر میں لیبیا سے اٹلی کی جانب بڑھے, اور جب اٹلی کی سرحد کے قریب پہنچے, یعنی ان کی سمندری حدود کے قریب پہنچے, تو 2 کشتیاں ڈوبنا شروع ہو گئی. کہتا ہمارے سامنے وہ 2 کشتیاں ڈوبی, اور وہ تمام لوگ جو ان 2 کشتیوں میں سوار تھے وہ بھی زندگی کی بازی ہار گئے. کہتا تیسری کشتی ہماری تھی جو ڈوبنا شروع ہو گئی, اور اس کے بعد اس میں جب پانی بھرنا شروع ہوا تو جس شخص کو وہ کشتی چلانے کی ٹریننگ دی گئی تھی وہ بھی بے ہوش ہو گیا اس خوف سے, کیونکہ اس نے اپنے سامنے 2 کشتیوں میں لوگوں کو مرتے ہوئے دیکھا. وہ کہتا ہے کہ ہم نے ہاتھوں سے پانی کشتی سے باہر نکالنا شروع کیا, اور اللہ نے ہماری زندگی رکھی تھی کہ ہم اٹلی کی سمندری حدود میں داخل ہو گئے, اور اٹلی نے ہمیں ریسکیو کر لیا. وہاں کی جو فورسز تھی انہوں نے ہمیں ریسکیو کر لیا, اور اس طرح ہماری زندگی بچ گئی. جب میں نے اسے پوچھا کہ دوبارہ موقع ملے تو کیا ایسا سفر کرو گے, اس نے کہا ہرگز نہیں کروں گا, اور میں بھی یہی مشورہ دیتا ہوں کہ لوگ ایسا سفر نہ کریں. اب یقین مانیے آپ کو صرف وہ واقعات بتائے جاتے ہیں جو کامیابی کے ہوتے ہیں, آپ کو صرف وہ تصویر دکھائی جاتی ہے جو ایک سائڈ کی ہے, جو کامیابی کی ہے, اور وہ کامیابی اتنی آسانی سے نہیں ملی. وہاں پر بھی جا کر لوگ 2-2, 3-3 سال بہت ہی ابتر زندگی گزارتے ہیں, ایک مائنورٹی سے بھی بدتر زندگی گزارتے ہیں, اور پھر کہیں جا کر وہ سیٹل ہونا شروع ہوتے ہیں. لیکن وہ تمام کہانیاں جو ناکامی کی تھی, یعنی سنہرے خواب لے کر جب وہ اپنی منزل کی جانب یہاں سے رواں دواں ہوئے تو ان کی زندگی تاریک ہو گئی. یہ سفر ان کی زندگی کا آخری سفر رہا. ان لوگوں کی کہانیاں آپ کو نہیں بتائی جاتی, اور یہ ایک واقعات نہیں, یہ سینکڑوں, ہزاروں اور لاکھوں واقعات سے بھری کہانیاں ہیں. اور آپ کو بتانے کا مقصد یہ ہے کہ آپ اپنی زندگی کو محفوظ بنائیں, ان ٹھگوں کے ہاتھوں میں مت چڑھیں جو آپ سے لاکھوں روپے وصول کر کے آپ کو صرف اور صرف یا تو ذلت بیچ رہے ہیں یا موت بیچ رہے ہیں. اپنا خیال رکھیے گا, ہمارے چینل کو سبسکرائب کیجئے اور اپنی رائے سے ضرور آگاہ کیجئے گا.